औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्ताए गिरामी, ये वक्त मैं मौजूद दोस्तों शहीद मोहम्मद फुटसाल ग्राउंड ये ताज़ा जोर कदा नौ फर्शन दख्ता शुमम तोग मेतनिन बस्यार ज़बरदस्त फर्शन दख्ता इरा इम्रोज़ इफ्तिताही ग्राउंड अस्ता मेहमान खुशीश मिर्ज़ा साहब अस्ता मोहतरम जनाब रिज़ा हज़ारा, मोहतरम जनाब हाजी मुल्ला समद, मोहतरम जनाब आमिर हज़ारा, मोहतरम जनाब हाजी इब्राहिम, मोहतरम जनाब इमामदार साहब, दिगर मेहमान तशरीफ दरन अज़रफ़ी इंतज़ाम ग्राउंड बा अज़ियागाई मिर्ज़ा आज़ाद अज़ागाई अब्दुल्ला वज़ीर वज़ाइशी पहल शुक्रिया सदा बिनु खुदा अज़ीज़ की मकी वक़्त को वक्त कदर किया बराई हौसला अफ़ज़ाई बाज़िगराई शहीद मोहम्मद कुर्बान कलाम वाला बाबा हज़ारी कुर्बान कलाम बिलखसूस बराई इज़्ज़त अफ़ज़ाई इंतज़ामिया ग्राउंड तशरीफ़ औरदन यकजहां तशक्कुर अज़ागाई मिर्ज़ा आज़ाद अज़ागाई अब्दुल्ला व दिगर दोस्तान तशरीफ दरन यानी माँ अज़ियागाई मिर्ज़ा हुसैन आज़ाद या आगाई अब्दुल्ला साहब व दिगर मेहमान तशरीफ दरन मोशुमा गुजारिश बनी द ग्राउंड तशरीफ बुर्दा इम्रोज़ना बरनामे अज़मौरा हदी रूटीन कटकदा इफ्तिताह करना आगाई आज़ाद आगाई अब्दुल्ला व दिगर मेहमान तशरीफ दरन द चर्चा की जात खिलाड़ियाँ और दूसरी लड़ाई से चर्चा बेटी तमामी मेहमान आए जाए तमाम शुरू साथ सुने मोहतरम जनाब आमिर हज़ारा अज़मदस्ता हाजी इब्राहिम अज़मदस्ता हाजी मुल्ला समद साली रुजीना कसमना जनाब अब्दुल्ला साहब कि सदर महफिल अस्ता वयानी रुबीना कटना इब्रोज़ना मेहमान खुसूसी अज़मौ मोहतरम जनाब मिर्ज़ा हुसैन आज़ाद साबुना रुबीना कटना इफ्तिताही ग्राउंड रखना तशक्कुर अज़ीज़ तमाम मेहमान यादगा अज़ीज़ मेहमान गुजारिश मुताबिक पाकिस्तानी अरूची गुजारिश रिज़ा पाकिस्तानी अरूची गुजारिश abuna
دوستا بالاخیر گراوند شهید محمد فوتسال افتتاح شد از دست مبارک مرزا صاحب. باز بعد از افتتاحی پروگرام یک دوستانه مایچم است به خیالم بسیار برای از گراوند خرچه کده، یعنی نو فرش انداخته شده. این فرش را از یگو دیگه ملک خواسته بوده، بسیار خواری شد برای فیتینگ از فرش. هم استاد از دیگه ملک خواسته شده تا اونا آماده اینا را فیت کرد. تقریبا 3 ماهینه ای کار جاری بود، یعنی چی را جور کرده. این فوتسال گراوند از رفیقای از ما است، جناب آقای رضا پالوی امیرزاره است، جناب آقای مندوسین صاحب است و بخیال مدد صاحب اینجا شریک هستند. اینا 3-4 نفر دیگه از تمام دوستا گزارش میشه که برای خیر و برکت از این گراوند دعاگو باشین که بخیر افتتاح شده. خوب مضبوط شارت دین مرزا صاحب، خوب مضبوط شارت دیگه. مرزا صاحب افتتاح کرده گراوند را اور مایچ را. الواری عبدالله صاحب است، چقدر زور داره اینا. بازم هم شاباش عبدالله صاحب را. رضا جان مبارک باشد، گراوند افتتاح شده. یگو کلام گو اگر کد مردم گفتنی خوینی چینل در خدمت توی.